आदर्श कोरोना माहौल में आलमी माशी माहौल में अफरातफरी के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में माशी और इक़्तिसादी बेहतरी और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफे की हौसला अफजा खबरें हैं। लेकिन फिलहाल बैरूनी सरमायाकारी में वो स्टिमुलस नज़र नहीं आ रहा जो कि पाकिस्तान डिज़र्व करता है। अब भी हमारी बैरूनी सरमायाकारी का महवर चीन है। वज़ीर आज़म इमरान खान गैर मुल्की सरमायाकारियों की नई कोशिश के तहत अब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में नई लीडरशिप लेके आए हैं और ये तीसरी बार है कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में लीडरशिप को चेंज किया गया है और अब पाकिस्तान के जाने माने प्रोफेशनल जनाब आतिफ बुखारी को बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की लीडरशिप दी गई थी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक इस माली साल के पहले महीने में जुलाई में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 60.8% इजाफा हुआ। माहाना गैर मुल्की सरमायाकारी तकरीबन $11.5 करोड़ तक पहुंच गई, जिसमें $2.71 यानी 1/4 हिस्सा चीन से आया। स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई में गैर मुल्की सरमायाकारी पर पिछले साल के मुकाबले में मुनाफे में 157% इजाफा हुआ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब इमारात, चीन, जर्मनी, कोरिया, मलेशिया पाकिस्तान में IT सेक्टर, हलाल फूड्स और ज़रूरी मसनूआत के शोबों में सरमायाकारी करना चाहते हैं, जबकि चाइना ने CPEC के दूसरे फेज में स्पेशल इंडस्ट्रियल जोन्स में सनतें लगाने का एक रोड मैप तैयार किया है। इस सिलसिले में परसों वज़ीर आज़म इमरान खान की मौजूदगी में चीन और पाकिस्तान के CPEC हुक्काम ने रशकई स्पेशल इकोनॉमिक जोन की डेवलपमेंट के माहिदे पर दस्तखत किए। इसी पस मंजर में परसों बरतानिया की फाइनेंस एजेंसी ने पाकिस्तान में माशी सरमायाकारी की हद बढ़ाकर £1.5 बिलियन कर दी है। बरतानवी हाई कमिश्नर क्रिश्चियन टर्नर ने ट्वीट की है कि बरतानिया ने पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2 साल में सरमायाकारी की हद 3 गुना कर दी है। इस पूरी सूरत हाल में बात करते हैं और इसके लिए अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के नए चेयरमैन जनाब आतिफ बुखारी। बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। आप तीसरे लीडर हैं BOI के और इस गवर्नमेंट के दौर में आपकी क्या प्रायोरिटीज़ है सर? कुछ पॉलिसीज़ ऐसी मुरतब करनी है कि जिसमें हम इन्वेस्टमेंट ला सकें, बोथ डोमेस्टिक एंड फॉरेन। तो हमने 5 सेक्टर्स आइडेंटिफाई किए हैं जिसमें कि IT इंडस्ट्री, हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन, फूड प्रोसेसिंग एंड एग्रीकल्चर, टूरिज्म एंड ऑल्सो लॉजिस्टिक्स। हम उन चारों चीज़ों को हमने प्रायोरिटाइज़ किया हुआ है और हम उनकी एक पॉलिसी फ्रेमवर्क और पॉलिसी पेपर जो है अपनी वेबसाइट्स के ऊपर भी हम उसको लेके आ रहे हैं ताकि फॉरेन इन्वेस्टर्स और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स को पहले पता चल जाए कि जी क्या कंसेशंस अवेलेबल हैं और क्या क्या मराहत अवेलेबल हैं इफ़ दे कम इनटू दिस प्राइवेट सेक्टर। दूसरा, हमने अभी रिसेंटली विद द हेल्प ऑफ अदर मिनिस्ट्रीज़ हमने 2 नई पॉलिसीज़ बनाई हैं जिसमें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पॉलिसी है एंड मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी। ये दोनों को हमें एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट नज़र आ रहा है, नॉट ओनली फ्रॉम आवर चाइनीज़ ब्रदर्स बट ऑल्सो फ्रॉम यूरोपियन कंपनीज़, और इसमें बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं जो कि इस एरिया में आना चाहती हैं। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर बहुत काम हो रहा है। दूसरा ये था कि वी वर प्रोग्रेसिंग वेरी वेल, लेकिन एकदम से फिर ये कोविड का ज़माना आ गया कि बहुत सारे जो हमारे इन्वेस्टर डेलीगेशन जो लाइंड अप थे कि जिन्होंने पाकिस्तान आना था वो उसकी वजह से डिले हो गया है। लेकिन अब ये सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है और अब मोस्ट रीसेंट एग्जांपल है कि 2 हफ्ते पहले ही हमारे एक ऑस्ट्रेलियन डेलीगेशन आया था जिसने हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ भी देखे हैं और वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं इन हाइडल पावर प्रोजेक्ट्स। सो अब इंशाल्लाह सिलसिला शुरू हुआ है और ये इंशाल्लाह अब जारी रहेगा। अच्छा बुखारी साहब, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है और अब BOI में आके आपका क्या एक्सपीरियंस है कि ये जो पोटेंशियल है हमारा फॉरेन इन्वेस्टमेंट का वो हम नहीं अचीव कर पाते? इससे पहले हमारे लॉ एंड ऑर्डर के प्रॉब्लम, टेररिज्म के मसाइल, इस तरह के मसाइल थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी चीज़ें साफ़ हो चुकी हैं। अब क्या बड़े चैलेंजेस हैं कि हम अपना पूरा पोटेंशियल जो है जिसकी वजह से नहीं हासिल कर पा रहे? जी देखिए, जहाँ पे भी दुनिया में अगर आप देखें कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है उसको सबसे पहली जो चीज़ चाहिए होती है वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन चाहिए होती है कि जो एक सहूलत पैदा करे। दूसरी जो चीज़ होती है उनका होता है कि लीगल सिस्टम जो है वो एक भरपूर तरीके से उनकी मदद कर सके अगर कोई मसला हो। तो अगर आप देखें कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2 साल में हमारे मुल्क में बहुत इम्प्रूव हुआ है और उसकी वजह से आपका अब इंटरेस्ट जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो अगर ये कोविड का ज़माना, ये जो हमारे 8 महीने गुजरे हैं, अगर ये ना होता
تو آپ دیکھتے کہ انشاءاللہ یہاں پہ بہت سارے بزنس ڈیلیگیشن آتے اور یورپ سے امریکہ سے بہت انٹرسٹ ہے. دوسرا ہم نے یہ کیا ہے کہ جو ہم اسپیشل اکنامک زونز ہیں ان کی طرف ہماری بہت توجہ ہے. آپ نے جیسے ہی دیکھا ہوگا کہ رشیا کا ہی اسپیشل اکنامک زون اس کی سائننگ سیریمنی پرسوں پرائم منسٹر نے کی تھی, تو وہاں پہ انشاءاللہ بہت اچھی پیش رفت ہو رہی ہے. اسی طرح بوستان اور علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی جو ہے ان کے اندر بھی بہت اچھی پیش رفت ہے اور وہاں پہ اب کام کافی تیزی سے شروع ہوا ہے. اور چوتھی جو ہے وہ ہماری دھابے جی ہے جو سندھ کے اندر ہے, اس کے اندر بھی ہم نے RFP فلوٹ کیا ہے اور وہاں پہ ڈیولپر ایگریمنٹ انشاءاللہ جلد ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے جہاں پہ ہم نے 10 سال کی اکنامک ٹیکس ریلیف جو ہے وہ بھی دی ہے. اور خاص طور پہ ایک جو ہم نے بہت ریسنٹلی کام کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ پہلے جتنی اسپیشل اکنامک زونز تھیں وہ صرف مینوفیکچرنگ کو فیسیلیٹیٹ کرتی تھی. اب ہم نے ایک نئی ریگولیشن بنائی ہے جس میں وہ فیسیلیٹیٹ کرے گی سروس انڈسٹری کو. طویل عرصے سے پچھلے کئی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری فورن انویسٹمنٹ جو ہمارے ملک میں آتی ہے اس کا محور, اس کا پیوٹ, اس کا سارا جو اینکر ہے وہ چائنا سے جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے یا سی پیک کے ذریعے آ رہی ہے یا واٹ ایور جو چائنیز انٹرسٹ ہے. اس صورتحال کو ہم کیسے بدل سکتے ہیں؟ آبویسلی یہ پاکستان میں جو انویسٹمنٹ کی پورے ماحول کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ یہ دنیا کے تمام ملکوں سے جو بڑی بڑی قوتیں ہیں ان سے ہمارے پاس جو ہے سرمایہ کاری آئی ہے. خالی چائنا کا جو انحصار ہے ہم پر یا ہمارا ان پر, یہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ ہاں, یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ اس وقت کانسنٹریشن جو ہے وہ چائنیز انویسٹمنٹ ہمیں زیادہ نظر آ رہی ہے کیونکہ سی پیک کی وجہ سے. اور جس طرح آپ دیکھیں گے پہلا جو فیز ہے سی پیک کا, دیٹ واز گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ فیسیلیٹیشن. اس کے اندر پاور پروجیکٹس کا ایک بہت بڑا ہاتھ تھا اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا ایک بہت بڑا ہاتھ تھا. اب ہم جو دوسرا فیز ہے, جبکہ خاص طور پہ جیسے ہم نے رشیا کا ہی اکنامک زون بنائی ہے, بوستان ہم بنانے جا رہے ہیں, دھابے جی بنانے جا رہے ہیں, وہاں پہ آپ کو بزنس ٹو بزنس فیسیلیٹیشن نظر آئے گی. اور یہ ساری اسپیشل اکنامک زونز جو ہماری انڈرسٹینڈنگ چائنیز کے ساتھ ہے, دس از اوپن ٹو آل دا پلیئرز ان دا ورلڈ. یہ ریسٹرکٹڈ نہیں ہے صرف چائنیز کمپنی کے لیے, اس میں دنیا کی کوئی بھی کمپنی اگر آنا چاہے تو وہ آ سکتی ہے. ہمارا بھی یہی موقف ہے اور چائنیز بھی چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کی جو ہے وہ انڈسٹریز یہاں پہ آنا شروع ہوں. بہت ساری یورپین کمپنیز ہیں کہ جو یہاں پاکستان میں آ کے انویسٹ کرنا چاہ رہی ہیں. میں نے 1-2 کمپنیز امریکہ میں ہے, ان سے میرا ڈائریکٹ رابطہ ہے. وہ ہوٹل انڈسٹری میں آنا چاہ رہے ہیں, پری فیبریکیٹڈ ہاؤسنگ میں آنا چاہ رہے ہیں. تو یہ جو ہاؤسنگ, کنسٹرکشن, ٹورزم اور IT ہے, دس ول ناٹ بی ریسٹرکٹڈ ٹو چائنیز اونلی. آپ اس میں دیکھیں کہ انشاءاللہ باقی دنیا سے بھی بہت بڑی انویسٹمنٹ آئے گی. بخاری صاحب, یہ بہت کہا جاتا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو اپنے انویسٹر کا جو ہے, جو ہمارے سرمایہ کار ہیں, ان کا اعتماد بحال کرنا ہے, ان کو انکریج کرنا ہے, کیونکہ وہ بھی ایک بہت بڑا ریسورس ہے جو کہ ابھی انویسٹمنٹ ہونی ہے. لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ نہیں لگا رہے ہیں. ان کا اعتماد بحال ہو, ان کو انکریج کرنے کے لیے جو ہمارے ملکی سرمایہ کار ہے, بورڈ آف انویسٹمنٹ آپ کی لیڈرشپ میں کیا کر رہا ہے؟ جی, جس طرح میں نے کہا کہ دیکھیے ہمارے ہاں جو ہے جس کو ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس کہتے ہیں, ہمارے ہاں فیڈرل لاز ہیں, پروونشل لاز ہیں اور لوکل گورنمنٹ لاز ہیں. ایک پرائم منسٹر کا انیشیٹو ہے اینڈ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی بڑی خواہش ہے اور ان کا بڑا زور ہے کہ ہم نے یہ جو ریگولیٹری انوائرمنٹ ہے اس کو کم کرنا ہے. اب لوگ جو ہیں وہ فیڈرل, پروونشل اور لوکل گورنمنٹ ریگولیشنز کے اندر پھنس رہے ہیں. اس کی وجہ سے ایک PMRI ہم نے انیشیٹو شروع کیا ہے جو کہ ہم پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ بڑا کلوزلی کام کریں, اور دس از آل بینگ ڈن انڈر بورڈ آف انویسٹمنٹ. اس میں تقریباً کوئی 800 کے قریب ریگولیشنز ہیں, ان کو ہم ریڈیوس کر کے ہم چاہتے ہیں کہ لوکل بزنس کو اس میں آسانی ہو. ابھی ہم نے پچھلے تقریباً 6 ماہ میں 48 ریگولیشنز KPK میں ہم نے ختم کی ہیں, 22 ریگولیشنز ہم نے پنجاب میں ختم کی ہیں, اینڈ وی آر آل ورکنگ ان دا سیم ڈائریکشن. تو اس سے سہولت ملے گی. اور ہم پروموٹ کر رہے ہیں کہ جو لوکل انڈسٹری ہے وہ بھی ہماری اگر اسپیشل اکنامک زون میں آئے تو ان کو 10 سال کی ٹیکس کی چھوٹ ہے.
اور امپورٹ فری جو اکوپمنٹ ہے وہ بھی آ سکتا ہے. ایکسلنٹ، تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ جناب عاطف بخاری. بورڈ آف انویسٹمنٹ کے نئے چیئرمین، نئی لیڈرشپ پہ بورڈ آف انویسٹمنٹ پہ انٹروڈیوس کیے پرائم منسٹر عمران خان نے.